नॉर्थ कोरिया का नाम आते ही एक ऐसा सिर फिरा और जालिम हाकिम का तस्वुर जहन में आता है जिससे अपनी आवाम के साथ साथ पूरी दुनिया भी कहीं न कहीं डरती है। इस मोटू की मासूम शक्ल पे ना जाइएगा। सोल्जर ऑथोराइजेशन से लेकर न्यूक्लियर पावर तक सबका इख्तियार किम जोंग उन के हाथ में है। कोई मुल्क इसके साथ पंगा लेने की हिम्मत नहीं करता क्योंकि ये अपनी फेवरेट आइसक्रीम ना मिलने पर भी एटम बम चलाने से कहते हैं नॉर्थ कोरिया में सूरज भी तब निकलता है जब किम जोंग उन की इजाजत हो। नॉर्थ कोरिया को दुनिया का सबसे सीक्रेटिव एंड आइसोलेटेड कंट्री कहा जाता है। यहाँ हर शहरी की हर हरकत और हर कदम पर निगरानी होती है। यहाँ के कवानीन इतने सख्त हैं कि छोटा सा जुर्म करना भी खतरनाक नताइज ला सकता है। और यहाँ पर क्या खाना है, क्या पीना है, क्या पहनना है, क्या देखना है, किधर जाना है और कौन सी नौकरी करनी है, इसका फैसला किम जोंग ही करता है। यहाँ सब कुछ इसकी मर्जी से ही होता है। इसको शुमाली कोरिया भी कहा जाता है। ये दुनिया की सबसे अलग थलग रियासत है। शुमाली कोरिया ईस्ट एशिया और कोरियन पेनिनसुला का नॉर्दर्न पार्ट है और शुमाली कोरिया के नॉर्थ में चाइना और रशिया जैसे कंट्रीज आते हैं और इसके साउथ में साउथ कोरिया आता है जिसको नॉर्थ कोरिया के शहरी जन्नत कहते हैं और यहाँ पर दाखिल होना वो अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी समझते हैं। और इसके ईस्ट में सी ऑफ जापान जिसको ईस्ट सी भी कहा जाता है ये मौजूद है और इसके वेस्ट में येलो सी मौजूद है। ये मेनलैंड चाइना और कोरियन पेनिनसुला के दरमियान वाक़या पैसिफिक ओशन का हिस्सा है। किम जोंग उन नॉर्थ कोरिया का सबसे पावरफुल और कंट्रोवर्सल लीडर है जो दुनिया के सबसे सीक्रेटिव और अथॉरिटेरियन रेजिम्स में से एक को लीड कर रहा है। वो किम इल संग का पोता और किम जोंग इल का बेटा है। दोनों ही नॉर्थ कोरिया के पहले लीडर रहे हैं। किम फैमिली को पीक डू ब्लड लाइन के नाम से भी जाना जाता है जो नॉर्थ कोरिया में लीडरशिप और लेजिटिमेसी का सिंबल है। किम जोंग उनकी लीडरशिप 2011 में शुरू हुई जब उनके वालिद किम जोंग इल का इंतकाल हुआ। तब से उन्होंने अपनी आयरन फिस्ट पॉलिटिक्स और स्ट्रिक्ट लॉज के जरिए नॉर्थ कोरिया को टाइटली कंट्रोल किया है। उनके डिसीजंस में मिलिट्री, इकोनॉमी और इवन के सिटीजन्स के डेली लाइफ का हर पहलू शामिल है। किम जोंग उन की फैमिली सिर्फ पॉलिटिकल डायनेस्टी नहीं बल्कि नॉर्थ कोरिया की कल्चरल और सोशल आइडेंटिटी का भी हिस्सा है। नॉर्थ कोरिया में उनके वालिद और दादा की तरह किम जोंग उन को भी सुप्रीम लीडर का टाइटल दिया गया है। तो आइए जानते हैं नॉर्थ कोरिया के 10 अनबिलीवेबल लॉज जो कि पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं इम्प्लीमेंट होते। रियलिस्टिक आइकन की इस वीडियो में मैं आपका वेलकम करता हूं। सबसे पहले अगर हम बात करें अपने कपड़ों की तो शुमाली कोरिया में हम कपड़े भी अपनी मर्जी से नहीं पहन सकते। कलरफुल पैंट्स, शर्ट्स और शूज पहनना यहाँ पर सख्ती से मना है। शुमाली कोरिया में ब्लू जीन्स पहनना मुकम्मल तौर पर मना है। हुकूमत के नजदीक ये अमरीकी और मगरबी सकाफत की अलामत है और इससे अवाम में दाखिल होने से रोकना जरूरी समझा जाता है। यहाँ शहरी अपनी मर्जी से जीन्स या मगरबी फैशन के कपड़े नहीं पहन सकते और हर शहरी की लिबास पर हुकूमत की सख्त निगरानी होती है। अगर कोई शहरी ब्लू जीन्स पहनते हुए पकड़ा जाए तो इस पर शदीद सजाएं आयद की जाती हैं। सजा की नोयत मुख्तलिफ हो सकती है जैसे कि अवाम के सामने शर्मिंदा किया जाता है, कुछ दिनों या हफ्तों के लिए जबरी मुशक्कत कराई जाती है। अगर बहुत सी क्रिटिकल केस हो तो ये सजा महीनों और सालों पर भी जा सकती है। बाज़ रिपोर्टों के मुताबिक कवानीन की सख्त खिलाफ वर्जी करने वाले शहरी को लेबर कैंप में कई महीने तक सख्त मुशक्कत का सामना करना पड़ता है। ये कानून जाहिर करता है कि शुमाली कोरिया में सकाफत, फैशन और आजादी इजहार पर हुकूमत का मुकम्मल कंट्रोल है। शहरी अपने लिबास का इंतखाब अपनी मर्जी से नहीं कर सकते और हत्ता के एक छोटी सी गलती भी उनकी जिंदगी को खतरे में डाल सकती है। शुमाली कोरिया में किसी भी किस्म की केबल टीवी या सैटेलाइट डिश लगाना सख्त जुर्म है। हुकूमत चाहती है कि शहरी सिर्फ सरकारी टीवी चैनल्स देखें ताकि अवाम को सिर्फ वो खबरें और मालूमात मिले जो रियासत चाहती है। अगर कोई शहरी बगैर इजाजत केबल या सैटेलाइट इस्तेमाल करते हुए पकड़ा गया तो उसे सख्त सजा दी जा सकती है। बाज़ रिपोर्टों के मुताबिक ऐसा करने वाले को 10 साल तक कैद, जबरी मुशक्कत, हत्ता के लेबर कैंप में भी भेजा जा सकता है। ये पाबंदी इस बात को जाहिर करती है कि हुकूमत न सिर्फ मालूमात बल्कि शहरियों की रोजमर्रा तफरीह पर भी मुकम्मल कंट्रोल रखती है। अब बात करते हैं कोरियन ड्रामास की। शुमाली कोरिया में जनूबी कोरिया के ड्रामे, फिल्में और म्यूजिक देखना भी मुकम्मल तौर पर मना है। हुकूमत चाहती है कि शहरी मगरबी या जनूबी कोरिया की सकाफत से मुतासिर न हो। अगर कोई पकड़ा जाए कि वो साउथ कोरिया के ड्रामे या म्यूजिक सुन रहा हो तो सजा इंतहाई सख्त हो
سکتی ہے۔ ایسی سزا میں لمبی قید، جبری مشقت، سخت جرمانہ یا حتیٰ کہ پھانسی تک بھی شامل ہو سکتی ہے۔ بعض حالات میں اگر شہری بڑے پیمانے پر یہ مواد دوسروں تک پہنچائے تو پورے خاندان کو بھی سزا دی جا سکتی ہے۔ شمالی کوریا میں مذہبی مواد رکھنا بھی جرم ہے، خاص طور پر بائبل یا دیگر مذہبی کتابیں رکھنے والے افراد کو سخت سزائیں، لمبی قید، حتیٰ کہ فوراً پھانسی بھی دی جا سکتی ہے۔ حکومت چاہتی ہے کہ صرف ریاستی عقائد یا لیڈر کی عبادت ممکن ہو اور شہری اپنی مرضی سے مذہب اختیار نہیں کر سکتے۔ یہ قانون ظاہر کرتا ہے کہ یہاں مذہبی آزادی بالکل نہیں ہے اور عوام کو مکمل طور پر سرکاری نظام کے تابع رکھا جاتا ہے۔ کم جونگ ان یا سابقہ لیڈرز کے خلاف کوئی لفظ بولنا یا لکھنا انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور یہ چیز بغاوت میں شامل ہوتی ہے۔ ایسے افراد کو سزائے موت یا قید کے ساتھ ساتھ پورے خاندان کو سزا دینے کا قانون بھی ہے۔ یہ قانون دنیا میں منفرد ہے کیونکہ یہ ایک شخص کی مخالفت کو پورے خاندان تک سزا دینے کا سبب بنا دیتی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ شمالی کوریا میں کسی شہری کی آزادی اظہار ناممکن ہے۔ شہریوں کو شہر یا ملک کے اندر یا باہر جانے کے لیے حکومت کی اجازت درکار ہے۔ بغیر اجازت سفر کرنے والے کو شدید سزا دی جاتی ہے اور کبھی کبھار یہ جرم سزائے موت یا قید میں بھی تبدیل ہو جاتا ہے، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہاں پر سفر کی آزادی بھی نہیں ہے۔ شمالی کوریا میں مرد اور خواتین کے لیے محدود ہیئر سٹائل منظور کیے گئے ہیں۔ حکومت کی اجازت کے بغیر بالوں کا رنگ یا کپڑوں کا انتخاب کرنا جرم ہے۔ یہ قانون ظاہر کرتا ہے کہ یہاں صرف سرکاری منظور شدہ ثقافت اور فیشن ممکن ہے اور کوئی بھی فرد اپنی مرضی کے کپڑے نہیں پہن سکتا۔ عام شہری غیر ملکیوں کے ساتھ رابطہ نہیں رکھ سکتے۔ اگر کوئی غیر ملکی بندے سے تعلق قائم کرے تو وہ اسے سخت سزا یا قید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ کسی شہری کے سیاسی جرم یا مخالفت کی سزا اکثر 3 نسلوں تک دی جاتی ہے، یعنی کہ دادا کے کیے گئے گناہ کی سزا اس کے پوتے کو ملتی ہے، اور اس سے شہریوں میں ہر وقت خوف کی لہر بنی رہتی ہے اور وہ ہر وقت اپنے بہن بھائیوں، ماں باپ کو بھی حقیر نظروں سے دیکھتے رہتے ہیں۔ شمالی کوریا میں ہر شہر، ہر گاؤں اور ہر محلے میں حکومت کے ایجنٹس موجود ہیں۔ یہ لوگ شہریوں کی روزمرہ زندگی، گفتگو اور سرگرمیوں پر نظر رکھتے ہیں۔ یہ نظام ظاہر کرتا ہے کہ شمالی کوریا میں پابندی اور خوف کی فضا کس حد تک موجود ہے، اور ان کے فونز بھی حکومت کے کنٹرول میں ہیں، اور ان کے فون کے اندر بھی گورنمنٹ کا اپنا سافٹ ویئر یوز ہوتا ہے۔ کچھ بھی اللیگل سرچنگ یا الٹی حرکت پر موبائل کا آپریٹنگ سسٹم آٹومیٹک پکچر لے کر گورنمنٹ کو بھیج دیتا ہے۔ 2013 میں انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ کیا کہ کم جونگ ان نے اپنے خود کے انکل جینگ سونگ ٹائک کو پارلیمنٹ کے سیشن کے بعد ڈیتھ پینلٹی دے دی۔ آفیشیل سٹیٹمنٹس میں کہا گیا کہ وہ باغی ہو گیا تھا، لیکن فورن اینالسٹ نے کہا کہ اصل وجہ صرف اتنی تھی کہ جانگ سونگ ٹائک، جو کم جونگ ان سے زیادہ پاپولر ہو رہا تھا، پارلیمنٹ میٹنگز میں لیڈر کے آرڈرز پر صحیح ریاکشن نہیں دیتا تھا۔ یہ کبھی کبھی ان کی بات کو چیلنج کر دیتا تھا۔ پارلیمنٹ کے ایک سیشن کے دوران اس نے کم جونگ ان کی بات سنتے وقت بے احترامی جیسا پوسٹر دیا۔ اسی مائنر سے بیہیویئر ایشو کو نارتھ کوریا میں بیٹریال کا نام دیا گیا اور اس کو شوٹنگ سکواڈ کے سامنے لا دیا گیا۔ انٹرنیشنل نیوز آؤٹ لیٹس نے کلیم کیا ہے کہ ایک سینئر پارلیمنٹ ممبر نے ایک لانگ سیشن کے دوران آنکھ لگانے کی غلطی کر دی۔ آئی وٹنس اکاؤنٹس کے مطابق وہ ممبر تھکن کی وجہ سے 2-3 سیکنڈ کے لیے سو گیا اور اس کا سر ہلکا سا جھکا۔ کیمراز اور سیکورٹی سٹاف نے فوراً نوٹس لیا۔ سیشن کے بعد اسے کوائٹلی اٹھایا گیا اور کچھ دنوں بعد وہ غائب ہو گیا۔ میڈیا کی رپورٹس نے کلیم کیا ہے کہ اس پر ڈس لوئل بیہیویئر کا الزام لگا کر لیبر کیمپ بھیج دیا گیا، جہاں سے زندہ واپس آنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور اس سے ریلیٹڈ ایک اور کیس 2016 میں انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ کیا کہ نارتھ کوریا کے ایجوکیشن منسٹر کم یونگ جن کو صرف ایک مائنر پروٹوکول مسٹیک کی وجہ سے ڈیتھ پینلٹی دے دی گئی۔ یہ واقعہ پورے ورلڈ میڈیا میں آگ کی طرح پھیل گیا، کیونکہ کسی بھی ملک میں ایک سمپل پوسچر مسٹیک پر ڈیتھ پینلٹی ملنا آلموسٹ امپوسیبل ہے، لیکن نارتھ کوریا کے رولز دنیا سے بہت الگ ہیں۔ اتنی الٹی سیدھی حرکتیں کرنے کے بعد کم جونگ ان اپنی سیکورٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتا۔ دنیا کی سب سے سیکرٹ اور ڈینجرس سیکورٹی کم جونگ ان کی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کم جونگ ان کی سیکرٹ سیکورٹی پر ویڈیو بناؤں تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اس کا بھی اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ایک چھوٹا سا بریک۔